बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ हाफिज़ इरफान खटाना। नाज़रीन गिरामी, आज सफारतखाना पाकिस्तान रियाज़ में कश्मीरी कौम के साथ इज़हार यकजहती करने के लिए एक पुरवकार तकरीब का इनकाद किया गया है, जिसमें पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्यूनिटी की कसीर तादाद ने शिरकत की है। तो आइए इस हवाले से हम जानते हैं यहाँ पे मौजूद अफराद के साथ, उनसे बात करते हैं कि वो आज के इस मौका पर क्या पैगाम देना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आपका नाम? मेरा नाम सिकंदर है। सिकंदर साहब, आपका नाम बड़ा माशाल्लाह जज्बे वाला नाम है, तो आज आप कश्मीर को सपोर्ट करने के लिए कश्मीर आप बजाते खुद भी कश्मीरी हैं, तो इस मौका पर आप अपनी कश्मीरी कौम को क्या मैसेज देना चाहते हैं? हम बस कश्मीरी आवाम को यही मैसेज देना चाहते हैं कि हम हर हवाले से और हर जगह पे उनके साथ हैं और हम उनकी जज्बात की कदर करते हैं, जो पाकिस्तान के लिए उनके दिल में जो जज्बात हैं उनकी तहे दिल से कदर करते हैं और हर मौके पर हम उनकी सपोर्ट करेंगे और हमारी दुआएं और हमारी जज्बात हर हवाले से उनके साथ हैं। जी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन ग्रामी, आपने देखा कि उनका कहना था कि हमारा हर तरह का ताउन जो है वो कश्मीरी कौम के साथ है। हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सलाम सर। सर आपका नाम? मोहम्मद परवेज़। परवेज़ साहब, आपका ताल्लुक भी कश्मीर से है और कई अरसों से जो है कश्मीर के अंदर ये जंग लड़ी जा रही है आज़ादी की खातिर। आए रोज़ जो है वो नौजवान माएँ बहनें बुजुर्ग जो है वो अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं। तो आपको कैसा लगता है जब आप अपनी हिंदुस्तान के साथ आज़ादी की जंग लड़ते हैं, आज तक लड़ रहे हैं, तो इस हवाले से आप क्या मैसेज देंगे? सर सबसे पहले तो मैं कश्मीरी जो कश्मीर में इंडियन आर्मी के सामने नबर आज़मा है उनकी बहादुरी को सलाम पेश करता हूं और दूसरा इंडिया को पैगाम देना चाहता हूं कि कश्मीरी ना तो झुकने वाले हैं ना बिकने वाले हैं। इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं जब हम आज़ाद होकर रहेंगे और इंशाल्लाह जिस तरह हमारी सफारती इखलाकी सपोर्ट पाकिस्तान कर रहा है, हम पाकिस्तान को भी खराज तहसीन पेश करते हैं और हमें अब नेक्स्ट ये प्रोग्राम और तकरीरों से कश्मीर आज़ाद होने वाला नहीं है। हमें अमली काम करना होगा, हमें अब तीर और तलवार से भी काम लेना होगा। जिस तरह जो जुल्म सितम इंडिया कश्मीर में कर रहा है उसकी हम भरपूर मजम्मत करते हैं। जी बहुत शुक्रिया। अगले मेरे साथ मौजूद हैं साहिब एम शकील रहमान खटाना साहब, जो कि मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, मोटिवेशनल राइटर भी हैं। हम उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि कश्मीर की आज़ादी जो है किस तरह मार्ज़ वजूद में आ सकती है, उसके लिए क्या लाहे अमल अपनाना चाहिए। हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। शकील साहब, आज यहाँ पे सफारतखाना पाकिस्तान रियाज़ में जो है वो कश्मीरी कौम के साथ इज़हार यकजहती करने के लिए तकरीब का इनकाद किया गया, जिसमें कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्यूनिटी ने शिरकत की। तो इस मौका पर आपसे मैं ये जानना चाहूँगा, क्योंकि आपका ताल्लुक जो है वो आप राइटर भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, तो इस मौका पर आप क्या समझते हैं कि कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए कि आज़ादी में वो हमारे लिए बेहतर हो सकता है? जी वालेकुम सलाम। हाफिज़ साहब, आपका सबसे पहले बहुत शुक्रिया। उर्दू पॉइंट बड़ा अच्छा काम कर रहा है, उसके लिए मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ। दूसरा मैं कहना ये चाहूँगा जो कश्मीर का मसला है 1947 से जब पाकिस्तान बना था तो तब से ये डे वन से ही कश्मीर का मसला है और मैं समझता हूँ कि कश्मीरी जो है आज तक वो तकमील पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं। जहाँ तक मसला है जो आज तक जो करंट इशू है, आप देखेंगे 1989 में जब ये अपराइजिंग हुई थी कश्मीर की, फर्स्ट अपराइजिंग, तो उस वक्त इंडिया ने बड़ी लॉबी करके दुनिया में ये बावर कराने में कामयाब हो गया था कि ये जो स्टेट टेररिज्म है ये पाकिस्तान स्पॉन्सर्ड है। लेकिन अब अगर आप देखें तो उस वक्त 1999 के बाद 2001 में जब ये वर्ल्ड 9/11 हुआ तो दुनिया की जो इंटरनेशनल और रीजनल पॉलिटिकल जो जियोग्राफिकल सिचुएशन थी वो काफ़ी चेंज हो गई थी। अब जो नई अपराइजिंग है 2016 के बाद, स्पेशली बुरहान वानी की डेथ के बाद, उसकी शहादत के बाद वो जो अपराइजिंग है वो कम्प्लीटली इंडिजिनस है। ये जो थर्ड जनरेशन है वो चाहती है कि हम जो मर्जी कर ले, इंडिया जो मर्जी जुल्म मजालम कर ले वो आज़ादी लेके रहेंगे। अब मेरे ख्याल में पाकिस्तान को करना ये चाहिए कि सबसे पहले इंटरनेशनली जितने भी पाकिस्तान की एम्बेसीज हैं वहाँ पे जाके ये दुनिया को ये बावर कराए, जो दुनिया के बड़े वर्ल्ड चैंपियंस हैं जो अपने आप को ह्यूमन राइट्स चैंपियन कहते हैं, उन्हें ये बावर कराए कि ये जो सारा मामला है अब पाकिस्तान स्पॉन्सर नहीं है, ये इंडिजिनस है। और अगर ये दुनिया ने होश के नाखन न लिए तो ये बहुत बड़ा डिजास्टर होगा रीजनल और इंटरनेशनल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान को ये स्टेप लेना चाहिए, जहाँ भी एम्बेसी है वहाँ पे दुनिया को इन्फॉर्म करे, अपने जो जितने भी डिप्लोमेटिक चैनल है उनको एक्टिवेट करे। और सेकेंडली पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट के अंदर लोग हैं,
जो सेनेट के अंदर लोग हैं, एक मेरे हमें डेलीगेशन जाना चाहिए उन लोगों का जाना चाहिए, ना जिस तरह लास्ट टाइम गया था जो कुछ एमएनएस का और सेनेटर्स का, जिनको कश्मीर की जो सिचुएशन है, बल्कि इवन को कश्मीर के एरियाज का नहीं पता था। ऐसे लोग वहाँ पे जाएं जो कश्मीर के इशू को बता सके दुनिया को कि एक्चुअली वहाँ पे ग्राउंड पे क्या हो रहा है। और जिस तरह की जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है, जो एमनेस्टी इंटरनेशनल है, वो भी जाएं और ग्राउंड पे जाके देखें कि कश्मीर के साथ वहाँ पे इंडिया किस तरह। अब ये देखें कि कश्मीर दुनिया का वो खिता है जहाँ पे सबसे ज़्यादा मिलिटराइज है, 15 कश्मीरियों पे एक जो है इंडियन फौजी है। तो मेरे ख्याल में अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान, जिस तरह हमारा जो है ना वो इससे पहले भी इंटरनेशनल जो डिप्लोमेटिक चैनल पे हमारा एडवोकेट रहा है, तो अब ये वक्त है कि सबसे पहले ये नैरेटिव दुनिया का बदले कि एक्चुअली जो इशू है वो कश्मीर का इशू, कश्मीर की लोगों की जो मंगू है उनके मुताबिक हल होना चाहिए। प्लेबिसाइट उस वक्त होगा जब वहाँ पे जो है ना वो अमन कायम होगा। तो दुनिया जो है ना वो जो स्पेशली जो कश्मीर का इशू है उसको देखे और उसको मॉनिटर करे, और उसके बाद ये कश्मीरियों पे छोड़े गए कश्मीरी अपना फैसला क्या करते हैं। तो मेरे ख्याल में अगर दुनिया ने होश के नाखन ना लिए तो ये मेरे ख्याल में रीजनल और इंटरनेशनल जो है ना वो जो सिचुएशन है उसके पीस को डिस्टेबलाइज करेगा कश्मीर का इशू। सॉरी शकील साहब, मैं आपका टाइम ले रहा हूँ, खाना खा रहे हैं लोग। मेरा आपसे ये सवाल है आखिरी कि ये जो रिसेंटली इंडियन फौज ने जो अटैक किया है कश्मीरी कौम के ऊपर, ये क्या आप देखते हैं कि उन्होंने अचानक अटैक किया और मजलूम इंसानों की जानों के साथ उन्होंने खेलना शुरू कर दिया, ये क्या है? एक्चुअली हाफिज साहब, इसमें सबसे बड़ा मसला ये है कि वहाँ पे जो यूथ है ना वहाँ की, उन्होंने ये कहा कि हमें ना ही मतलब किसी किस्म की वो समझते हैं कि किसी किस्म का वो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। ये जो यूथ है उसको दबाने की एक और जो है ना समझ लें कि सप्रेस करने के लिए इंडिया कर रहा है कि जो यूथ है, अब जो पिछली जनरेशन थी वो समझ लें कि वो लड़ते लड़ते जहाद करते करते ख़त्म हो गए थे। अब वहाँ पे जो समझ लें कि जो लीडरशिप है उसके हाथों से सारा मामला यूथ के अंदर चला गया। पहले समझ लें कि वो 3 4 6 लोग थे, वहाँ पे बात हो सकती थी, लेकिन अब यूथ जो है ना वो किसी तरीके से कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है और वो यूथ को दबाने की कोशिश है। तो मेरे ख्याल में इसमें नाकामी उनका जो है ना वो उनका नाकामी होंगे इसमें। और यूथ इंशाल्लाह जो कश्मीर के अंदर यूथ लड़ रही है वो इंशाल्लाह इसको जो है ना इसका मंतकी अंजाम तक लेके जाएंगे इसको। बहुत शुक्रिया शकील साहब, आपने अपना कीमती टाइम दिया। नाज़रीन गिरामी, यकीनन ये जो है कश्मीर की आज़ादी को जो है किसी सूरत भी दबाया नहीं जा सकता, क्योंकि कश्मीर की यूथ जो है इस वक्त कमान जो है वो कश्मीर की यूथ में आ गई है। तो हम आगे बढ़ते हैं और उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसे आप? कैसे हैं जी? आज आप अपनी कश्मीरी कौम के साथ किस अंदाज से इज़हार यकजहती करेंगे? जी जनाब, सबसे पहले तो मैं उर्दू पॉइंट का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने कश्मीर के इशू पर एक प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज़ करके तमाम लोगों के अंदर ये बात पहुँचाई है कि कश्मीरी आज़ादी चाहते हैं। कश्मीर की आज़ादी का मसला आज से नहीं है, ये तकरीबन 70 साल से कश्मीरी आज़ादी चाहते हैं और उनकी आज़ादी को जुल्म और जबर से दबाया जा रहा है। लेकिन हम कश्मीरियों ने भी ये अहद किया हुआ है कि वो इस जुल्म और जबर के सामने कभी अपने हथियार नहीं डालेंगे। हम आज़ादी हासिल करके रहेंगे और ये हमारी जिद्दोजहद को हम ये चाहते हैं कि हमारी जिद्दोजहद को इंटरनेशनल तौर पर तस्लीम किया जाए। कश्मीर के अंदर जो तहरीक चल रही है वो कश्मीरियों की अपनी तहरीक है, उसमें बाहर से कोई किसी का कंट्रीब्यूशन नहीं है। और जो तहरीक अभी जो चल रही है, एक तो 1947 की तहरीक थी और एक तहरीक थी 1988 की तहरीक थी। तो 1988 की तहरीक के बाद कश्मीरियों ने ये महसूस कर दिया है कि वो जब तक खुद अपने ज़ोर बाजू से अपनी तहरीक नहीं चलाएंगे हम कभी आज़ाद नहीं हो सकते। और मैं सबसे ज़रूरी जो बात है, मैं पाकिस्तान के लोगों का, पाकिस्तान की कम्युनिटी का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने कश्मीर की जो है ना ये यकजहती बनाकर हमें कश्मीरियों को ये पैगाम दिया है कि तमाम पाकिस्तानी उनके साथ खड़े हैं। लेकिन हमारा शिकवा भी है पाकिस्तान से, क्योंकि हम चाहते हैं कि इंटरनेशनल तौर पर पाकिस्तान हमारी वकालत कर रहा है और ये वकालत क्योंकि पाकिस्तान हमारा वकील है तो उसको बहुत मुनज़्ज़म तरीके से हमारी वकालत करनी चाहिए। पिछले दिनों आपको पता है कि जैसे पार्लियामेंट का ये वफद गया था, पूरी दुनिया में पाकिस्तान ने वफद भेजे थे, लेकिन उनमें से कश्मीरी शामिल नहीं थे। हम चाहते हैं कि जहाँ भी पाकिस्तान अगर इस तरह का कोई इनिशिएटिव ले रहा है तो वहाँ कश्मीरियों को शामिल किया जाए। अगर वो कश्मीरी लोगों को शामिल नहीं कर रहा है तो कश्मीर के अंदर जो कश्मीरी हमारे सदर आज़ाद कश्मीर हैं, हमारी पार्लियामेंट है, तो हमारी पार्लियामेंट को नुमाइंदगी दी जाए कश्मीर के अंदर। कश्मीरी जो भी मसला हो उसमें इंटरनेशनल तौर पर कश्मीर को नुमाइंदगी दी जाए और हर एम्बेसी, जो भी फॉरेन एम्बेसी है, वहाँ पर कश्मीर का डेस्क काम किया जाए
تاکہ فلسطین کی طرز پر ہم اپنی آزادی کو پوری دنیا کے سامنے ہم خود پیش کریں. جب تک ہم اپنی آزادی کو پوری دنیا کے سامنے ہم خود نہیں پیش کریں گے تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ لوگ موٹیویٹ ہوں گے. اگر اس کو پاکستان وکالت کرے گا تو لوگ موٹیویٹ نہیں ہوں گے، لیکن اگر کشمیری خود اپنی وکالت کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیری اپنی وکالت بھرپور طریقے سے کر سکتے ہیں اور ہم انشاءاللہ ضرور آزاد ہوں گے. جی بہت شکریہ. ناظرین گرامی، آپ نے دیکھا کہ نوجوانوں کا جو جذبہ ہے، ولولہ ہے کشمیر کی آزادی کے لیے، وہ کبھی بھی کسی صورت میں بھی دبایا نہیں جا سکتا. کشمیر کی آزادی جو ہے انشاءاللہ بہت جلد وہ کشمیر آزاد ہوگا. اور ہم آگے بڑھتے ہیں اور ان سے آج کی اس تقریب کے جو مقررین تھے ان سے ہم بات کریں گے اور ان سے جانیں گے کہ وہ اس موقع پر کیا میسیج دیں گے. السلام علیکم سر. میرے ساتھ اس وقت موجود ہے موٹیویشنل اسپیکر تصدق گیلانی صاحب، جو کہ بڑے اچھے اسپیکر ہیں اور بڑے اچھے انداز سے جو ہے وہ تقریر کرتے ہیں، اور ان سے بات کریں گے اور ان سے جانیں گے کہ آج وہ کشمیری قوم کے ساتھ کشمیری قوم کو کیا میسیج دیں گے جو کہ اتنے جذبے اور ولولے کے ساتھ اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہی ہے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی، کشمیری قوم نے تو اپنا کہتے ہیں نا کردار ادا کر دیا اور وہ کر رہے ہیں، بڑے کمال سے کر رہے ہیں. پچھلے 70 سال سے دنیا کی ایک بہت بڑی طاقت ان کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ وہ تحریک کم ہونے کے بجائے بڑھتی جا رہی. تو وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. اب ہم لوگوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. ہم لوگوں نے پوری دنیا کو یہ بتانا ہے کہ اس بنیادی حق کو، جس کو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ودیت کیا ہوا ہے، وہ اس کو کوئی نہیں چھین سکتا. اور یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ساری دنیا کو بتائیں کہ یار جس طرح تمہیں آزادی ہے جینے کی، جس طرح تمہیں اپنی مرضی کی آزادی ہے، اس طرح کشمیری کا حق بنتا ہے. اس کو کیوں رلا لے اس پچھلے 70 سال سے؟ تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس میں برکت ڈالیں گے. اور ہم نے جیسے ہم نے پہلے کہا، انشاءاللہ بحیثیت قوم ہم نے طے کر لی ہے کہ ہم خود بھی انشاءاللہ عزت و وقار سے جئیں گے، اور انشاءاللہ ہم کشمیریوں کو بھی ان کی ناموس انشاءاللہ سر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آخر یہ سارا کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ایک دم سے پھر دوبارہ انہوں نے جو ہے وہ کشمیری قوم کے جو مظلوم انسان ہیں ان پہ انہوں نے گولیاں برسانی شروع کر دی ہیں. آخر آپ کیا دیکھ رہے ہیں، کیسے دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر کی آزادی کتنی دور ہے؟ دیکھیں، وہ کہتے ہیں نا جو چراغ ہے وہ بجھنے سے پہلے ایک دفعہ خوب دم مارتا ہے. تو میرا اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، لیکن میرا یہ یقین ہے کہ انشاءاللہ یہ زیادہ دور نہیں ہے. کیونکہ کسی بھی جگہ کسی بھی تحریک کو جتنا دبایا گیا ہے، وہ اگر اس زبردست طریقے سے بڑھکی ہے تو وہ کہیں ختم ہونے والی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نوجوان، ہم تو اپنے نوجوانوں کو آج گلہ کرتے ہیں نا کہ آپ کو ہمارے بڑے لوگوں کا یا بزرگوں کا درس یاد نہیں ہے. کشمیر کے جوان نے تو ثابت کر دیا ہے کہ وہ جو کشمیر کے بزرگ نے اس کو پیغام دیا تھا، اس کو اس سے بھی زیادہ جوش و ولولے سے لے کے چل رہا ہے. تو انشاءاللہ بہت قریب ہے. اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں اس کو آسان کر دے، اور اللہ تعالیٰ اس کو کریں گے انشاءاللہ. اور ہم دیکھیں گے کشمیری لوگ اپنے حق خود ارادیت کو انشاءاللہ ضرور حاصل کریں گے اس دنیا سے انشاءاللہ. بہت شکریہ. ناظرین گرامی، آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے کی جانب یہ تصاویر جو ہیں، جو لوگ جو کشمیری قوم کے نوجوان مائیں بہنیں جو ہیں وہ اپنے لہو سے کشمیر کی آزادی میں اپنا رنگ بھریں گی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ تصاویر. یہاں پہ انڈین آرمی کے جو جوان ہیں وہ ہمارے کشمیری قوم کا جو نوجوان ہے آزادی کی خاطر جو جنگ لڑ رہا ہے، اس کو بے گناہ مارا جا رہا ہے. یقیناً آزادی اس کا حق ہے. تو ہم آگے بڑھتے ہیں اور آج کی اس تقریب میں موجود صاحبان سے جانتے ہیں. آج کی اس تقریب میں ڈاکٹر ندیم بٹی جنہوں نے بڑے اچھے انداز سے سپیچ کی، ہم ان سے بھی بات کریں گے، ان سے جانیں گے کہ وہ آج اپنی کشمیری قوم کے ساتھ یقیناً انہوں نے اظہار یکجہتی کی. تو آج ہم ان سے میسیج لیں گے کہ وہ اپنی کشمیری قوم کو کیا پیغام دیں گے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی، آج ایمبیسی نے یہ جو پروگرام آرگنائز کیا، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آج کے دن انہوں نے انٹلیکچوئلس کو اکٹھا کیا ہے، اس ایشو کے ڈفرینٹ اینگلز کو ڈسکس کیا. اسپیکر نے اپنی اس میں آراء دی اور اس میں سے ہم نے دیکھا کہ پاسبلٹیز کیا کیا ہو سکتی ہیں. پاکستان کے عوام کو میرا پیغام یہ ہے کہ ہم نے انڈیا کی یہ جو کشمیر کو جبر کے ساتھ رکھا ہوا ہے، اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے اور اس کو پروجیکٹ کرنا ہے، پوری دنیا کو بتانا ہے. انڈیا کا اصل چہرہ ہم نے پوری دنیا کو دکھانا ہے. اور کشمیر کے لوگوں کو ہم نے یہ بتانا ہے کہ انڈیا کو کشمیر کے اوپر قبضہ کرنا اتنا آسان نہیں، اتنا رکھا ہوا ہے، اور یہ کچھ دیر تک تو چلے گا. اور اس کے بعد انڈیا کو اپنے گھٹنے پاکستان کے سامنے، کشمیریوں کے سامنے جھکانے پڑیں گے. اور کشمیریوں کا جو مقصد ہے آزادی، وہ کشمیریوں کو مل کے رہے گا اور کشمیر پاکستان کا حصہ بنے گا. سر، آپ نے اپنی تقریر کے دوران ایک بات کہی جس سے میں اتفاق کرتا ہوں. آپ نے کہا کہ انڈیا جو ہے وہ اس ڈر کے مارے جو ہے کشمیر کو آزادی نہیں دے رہا کہ ان کے اندر جو ہے وہ اپنی تحریکیں
جو اس وقت پروان چڑھ رہی ہیں ان کو ڈر ہے کہیں ہمارا ہندوستان جو ہے وہ ٹوٹے ٹوٹے نہ ہو جائے، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں انڈیا میں جو تحریکیں آزادی کی چل رہی ہیں اس میں سب سے جو اس وقت ہاٹ ہے وہ ہے خالصتان. دیکھیں خالصتان میں پنجابی جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے. آپ کو اس سے پتہ ہے کہ انہوں نے اس سے پہلے گولڈن ٹیمپل کو ڈسٹرائے کیا خالصتان کی موومنٹ کو دبانے کے لیے، لیکن وہ پھر اٹھ گئی ہوئی ہے. آسام میں تحریکیں چل رہی ہیں، تریپورہ میں تحریک چل رہی ہے، بنگال جو ہے وہاں پہ تحریکیں ان کی چل رہی ہیں. اور انڈیا کے لیے ان ساری تحریکوں کو روکنا ایک وقت میں مسئلہ بنا ہوا ہے. اور اگر کشمیر کو انڈیا آزادی دے گا تو باقی تحریکیں بھی چلیں گی. انڈیا کے لیے کشمیر کو رکھنا اس لیے ضروری بنا ہوا ہے، لیکن انشاءاللہ کشمیر بھی آزاد ہوگا، باقی بھی انڈیا کے ٹکڑے ہوں گے، اور انڈیا جو ہے وہ اسمالر پیسز میں انشاءاللہ یو ول سی کہ انڈیا پیسز میں ڈیوائڈ ہوگا. ہم یہ دیکھیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ. جی ناظرین گرامی، آپ نے دیکھا کہ یہاں پہ جو مقررین تھے ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ کشمیر کی آزادی جو ہے وہ ہر ممکن ہوگی، انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوگا. تو ناظرین گرامی یقیناً جو کشمیر ہے وہ ایک جنت نظیر ہے، جس میں ہماری جو مائیں بہنیں ہیں وہ آئے روز اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہی ہیں. کہیں تو وہ اپنی بچوں کا نذرانہ پیش کر رہی ہیں، کہیں اپنی ماؤں، کہیں اپنی بہنوں، کہیں اپنی اولاد کا نذرانہ پیش کر رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اے جنت نظیر، اے کشمیر، کہ تیرے دامن میں، تیرے پہاڑوں کے دامن میں رہنے والی بیٹیوں کے جگر کو آزمایا جا رہا ہے. وہ شبنم کی طرح جو پاک ہیں بیٹیاں ہماری، ان کی عزتوں کو، ان کی بے حرمتی کی جا رہی ہے، اور موتیے کی طرح نازک جو ہماری بیٹیاں ہیں ان کو اغوا کیا جا رہا ہے. ہماری بیٹیوں کی گودوں سے غلاب جیسے حسین بچوں کو چھینا جا رہا ہے، ان کو ان کے سرعام ان کے سامنے دردناک طریقے سے قتل کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہماری ماؤں بہنوں کے جو سرپرست ہیں، جو باپ کی صورت میں ہیں، ان کو دردناک طریقے سے قتل کیا جاتا ہے، ان کو ذبح کر دیا جاتا ہے. جو ان کے اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے بھائی ہیں ان کو گولیاں برسا کے ان کو مار دیا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کی جو کہانی ہے وہ ایک دکھوں کی ایک لمبی کہانی ہے. یقیناً اس کہانی کا ایک لفظ جو ہے اس کے اندر ایک زخموں کا گنجان شہر آباد ہے. اور کشمیر کی جو بیٹیاں ہیں یقیناً وہ ڈرنے والی نہیں ہیں، وہ بکنے والی نہیں ہیں، کیونکہ اسی کشمیر جو جنت، جس کو جنت کا نام دیا گیا ہے، اس کے اندر جو پہاڑوں سے پھوٹنے والے چشمے ہیں، اس سے پھوٹنے والا جو اناج ہے وہی ان کی خون کی رگوں میں دوڑ رہا ہے. یقیناً وہ کبھی بھی کسی بھی حالت میں جو ہے وہ کشمیر کی آزادی جو ہے اس سے منحرف نہیں ہوگی، اس سے کبھی بھی جو وہ پیچھے نہیں ہٹیں گی. یقیناً ان کا خون جو ہے وہ رنگ لائے گا اور کشمیر آزاد ہوگا. کشمیر کی آزادی تک وہ چین نہیں لیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ آج وہی کشمیر جس کے اندر برف کی سفید پوش چادریں تھی، آج وہی سفید پوش چادریں جو ہیں وہ خون سے رنگی گئی ہیں. آج وہی سفید پوش چادریں جو ہیں ان کو خون کی لپیٹ میں لے لیا گیا ہے. تو آج ہم اقوام متحدہ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ جو مودی جو تھا یہاں انڈیا کے اندر، کشمیر کے اندر بے گناہ مسلمانوں کو اس بات پہ قتل کر دیا جاتا ہے کہ انہوں نے گائے کا گوشت کھایا. حالانکہ یہ کوئی بات نہیں ہے، لیکن بے وجہ ان لوگوں کو، معصوم لوگوں کو قتل کیا جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تحریک جو ہے وہ رکنے والی نہیں ہے، کیونکہ اس تحریک کے اندر میں نے مقررین سے بھی یہ پوچھا، ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ یہ تحریک اس لیے رکنے والی نہیں ہے کیونکہ اب یہ تحریک یوتھ کے ہاتھ میں آ گئی ہے، اور جب یوتھ کے ہاتھ میں آ گئی ہے تو اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. تو آخری دم تک پاکستان کا جو بچہ ہے وہ اپنی جان کا نذرانہ پیش کرے گا. کشمیر کی آزادی دور نہیں ہے. تو آخر میں اقوام متحدہ سے، UN سے، جس کے سرد خانوں میں کشمیر کی جو فائلیں جو ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ ہم سب لوگ جانتے ہیں کہ کشمیر کی آزادی کے اوپر یہ سب لوگ سیاست کر رہے ہیں، جس میں امریکہ ہے. ریسنٹلی گزشتہ روز افغانستان کے اندر معصوم جوان ننھے منھے پھولوں کے اوپر جو ہے بمباری کی گئی، جو کہ اپنے ہاتھوں میں قرآن لیے بیٹھے تھے، وہی قرآن جو کہ ہمیں انسانیت کا درس دیتا ہے. لیکن ان معصوم بچوں کے اوپر گولیاں برسا کے ان کو مار دیا گیا. لیکن ایسے کبھی بھی آزادی کو روکا نہیں جا سکتا. آزادی ان کا حق ہے اور ان کو مل کے رہے گی. کوئی دنیا کی ایسی طاقت نہیں ہے جو آزادی کو روک سکے. اور ہم سب دعا گو ہیں اور اقوام متحدہ سے
पुरजोर अपील करते हैं। आज यहाँ पे जो मजमा था उनका सबका यही कहना था कि आज़ादी उनका हक है और यकीनन आज़ादी उनका हक है, उनको मिलना चाहिए। हम आखिर में पुरजोर अपील करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा से, जो आलमी ताकतें हैं जो कश्मीर की आज़ादी में रुकावटें बनी हुई हैं, उनको चाहिए वो कश्मीर की आज़ादी के लिए काम करें, उनको एक आज़ाद रियासत दें ताकि वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर तरीके से और आसान तरीके से गुजार सकें। आखिर में मैं ये कहता चलूँ, बहुत खेले हैं खतरों से, अब हमें डर नहीं लगता। बहुत खेले हैं खतरों से, अब हमें डर नहीं लगता। बदन कोसार हो जिसका, उसे पत्थर नहीं लगता। किसी का खून जिसके खुश्क होंठों की प्यास हो, किसी का खून जिसके खुश्क होंठों की प्यास हो, उसे खंजर भी अपने हाथ में खंजर नहीं लगता। बहुत खेले हैं खतरों से, अब हमें डर नहीं लगता। बदन को सारो जिसका, उसे पत्थर नहीं लगता। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर पाइंदाबाद। मजीद खबरों से अपडेट रहने के लिए विजिट कीजिए www.urdupoint.com लाइव। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर पाइंदाबाद।